वेलकम बैक वंस अगेन। और आज ख़वातीन का आलमी दिन हम भरपूर तरीके से मना रहे हैं क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हम ये देखते हैं कि ख़वातीन की तादाद जितनी दुनिया में ज़्यादा होती चली जा रही है उस तरह से अभी भी ख़वातीन की वैसे तो हर शोबे में नुमाइंदगी है, लेकिन स्टिल अभी भी उस पर काम करने की बेहद ज़रूरत है। ख़वातीन को बाहर निकलने की ज़रूरत है ताकि वो मर्दों के साथ उनका हाथ बटा सकें, बल्कि शाना बशाना साथ चलें, क्योंकि सबको काम करना चाहिए, सबको एक्टिव रहना चाहिए और इस मुआशरे में अपना किरदार अदा करना चाहिए। तो जनाब इसी हवाले से आगाही के तौर पे ये दिन मनाया जाता है और इसी हवाले से आज हम बात कर रहे हैं। अच्छा, और आज मरकज़ी ख्याल भी है इस दिन का, वो ये है कि तासुब का खात्मा। सिनफी तासुब की वजह से एट टाइम्स हम देखते हैं कि उस तरीके से ख़वातीन एक्सेल नहीं कर पाती और ज़ाहिर है कि स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस तो होती हैं। फैक्टर्स, बहुत सारी मुश्किलात भी हैं उसमें, बहुत सारी रुकावटें भी हैं, बैरियर्स भी हैं, जिसकी वजह से ख़वातीन जो है वो डिस्करेज होकर घर तक महदूद हो जाती हैं। बहरहाल इसी पर हम बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट तूबा ज़फ़र सियाल साहिबा, हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। आपको वेलकम कहेंगे एंड वेरी गुड मॉर्निंग। थैंक यू सो मच। मुझे ये बताएं कि हमारी ख़वातीन हर शोबे में हमें दिखती तो हैं, हमें दिखाई देती हैं, अपना किरदार निभा रही हैं, लेकिन स्टिल अभी भी बहुत काम करने की ज़रूरत है। इक्वल जो रिप्रेजेंटेशन है वो हमें दिखाई नहीं दे रही। बिल्कुल। क्या वजह? स्टार्टिंग विद द बेसिक आइडिया कि किस तरह इनइक्वालिटी जो है हमारे कल्चर, हमारी सोसाइटी में इंड्यूस की गई है। इसका सबसे बड़ा रीज़न्स है कि हम देखते हैं कि सबसे पहले जो स्टीरियोटाइप्स होते हैं वो जेंडर के साथ हम अटैच कर देते हैं कि मर्द जो है वो कुछ ऐसे काम हैं जो सिर्फ मर्द ही कर सकते हैं, या कुछ ऐसे काम हैं जो औरतें ही कर सकती हैं, या हम छोटी एज से देख रहे होते हैं जब ये स्टीरियोटाइप सेट हो जाते हैं बच्चों में भी, तो हम कहते हैं कि नहीं, बच्चों में जब हमने ये चीज़ ख़त्म कर दी तो जब आगे जाके करियर वाइज या हम आगे एजुकेशन वाइज भी देखते हैं तो ये सारी चीज़ें हमें बहुत एक पेट्रियार्कल सोसाइटी की सूरत में हमें दिख रही होती हैं। तो ये सारे इश्यूज़ जो हैं मैं कहूँगी कि यंग एज से ही जो है स्टार्ट हो जाते हैं। और इसका एक बड़ा एग्जाम्पल ये होती है कि हमारी सोसाइटी में कल्चर में रिप्रेजेंट होने वाली मूवीज़, बायोग्राफीज़, ड्रामाज, एनीथिंग दैट रिप्रेजेंट्स बेसिक आइडिया, उसमें हमेशा जो है वो मर्द की जो है वो चीज़ों को सेलिब्रेट किया जाता है या एक इन्हांसमेंट दिखाई जाती है, और औरत की या बच्चियों की लेवल पे इन्हांसमेंट नहीं दिखाई जाती इन टर्म्स ऑफ एम्पावरमेंट, कि वो उन ड्रामों से, उन मूवीज़ से, उन बायोग्राफीज से कुछ इंस्पिरेशन ले सकें या एक आइडिया बिल्ड हो सके कि औरत भी कुछ सक्सेसफुल कर सकती है। आप ये समझते हैं कि मेल डोमिनेंस को शो किया जाता है ख़वातीन की जो अचीवमेंट्स हैं उनको, लेकिन डोंट यू थिंक कि अब दीज थिंग्स आर चेंजिंग इन अ वे कि हम जैसे हम अपने टीवी चैनल्स पे, न्यूज़ चैनल्स पर भी ख़वातीन की सक्सेस को सेलिब्रेट भी करते हैं, जो स्टैंड आउट्स होते हैं उनको बुलाते भी हैं, उन पर बात भी करते हैं। हाँ। तो आपने कह रही कि स्लोली एंड ग्रेजुअली थिंग्स आर चेंजिंग बट इट्स अ लॉन्ग वे टू गो। एग्जैक्टली, थिंग्स आर चेंजिंग क्योंकि ये स्टीरियोटाइप्स शायद बहुत सालों से, बहुत सदियों से डेवलप हुए हैं, तो उनको ब्रेक करने में भी उतना टाइम लगेगा। बट यू आर वेरी राइट, ऐसे बहुत से प्लेटफॉर्म्स हैं, ऐसे बहुत से ज़राए हैं जो वुमेन एम्पावरमेंट को सेलिब्रेट कर रहे हैं और इतना ज़्यादा इसको इस लेवल पे लेके जा रहे हैं कि वो सेलिब्रेट की जाती है चीज़। और नाउ इन टर्म्स ऑफ वुमेन डे अगर हम देखते हैं तो इट्स अगेन अ प्लेटफॉर्म जो हमें अपॉर्चुनिटी दे रहा है। लेकिन ये प्रोसेस आपने समझती है अभी भी बहुत ग्रेजुअली हम ग्रो कर रहे हैं इस चीज़ में। एग्जैक्टली, इट्स अ वेरी ग्रेजुअल प्रोसेस, बहुत वेस्टर्न में देखें वहाँ पर वो अपनी राइट्स इंजॉय करती हैं, उनको पता है कि उनके राइट्स क्या हैं। यहाँ पर अभी भी अर्बन एरियाज़ में हम देखते हैं कि ख़वातीन की नुमाइंदगी है, लेकिन रूरल एरियाज़ वाली साइड पर जाएँ वहाँ पर ख़वातीन के साथ क्या हो रहा है रोज़ाना हम वाक़यात रिपोर्ट भी कर रहे होते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। रूरल एरियाज़ की जब हम बात करते हैं तो वो अगेन वहाँ पे बहुत अंडर रिप्रेजेंटेशन है औरतों की या बच्चियों की, और इसी हवाले से जब ऐसे केसेस भी हमें सामने देखने को मिल रहे होते हैं तो या तो वो स्टीरियोटाइप्स और वो बाइसनेस इतनी ज़्यादा है हमारी सोसाइटी में कि उनको काफ़ी लोग एड्रेस भी करना चाहते हैं, उन पर काम भी करना चाहते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली क्योंकि इतने रिसोर्सेज मौजूद नहीं है कल्चर और सोसाइटी में कि हम उनको रीबिल्ड कर सकें या हम उन पर बात कर सकें। अच्छा, तो वी नीड टू अंडरस्टैंड कि जो इसकी रूट्स कहाँ से स्टार्ट होती हैं। क्या घर से ही तासुब शुरू हो जाता है और तालीम को लेकर भी कि बच्चे, लड़के पे थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होती है कंपैरेटिवली वुमेन, हम देखते हैं कि वो कहते हैं कि इसने हमारा आगे जाके सहारा बनना है, सपोर्ट करेगा, राइट? एग्जैक्टली। इसकी मैं एग्जांपल ऐसे दूंगी कि बहुत सी रिपोर्ट्स हैं, इंटरनेशनल रिपोर्ट्स भी हैं, नेशनल रिपोर्ट्स भी इस चीज़ पे मौजूद है कि जब कोविड की मतलब एक वेव थी, जब स्टार्ट हुआ तो बहुत सी रिपोर्ट्स ऐसा कहती हैं कि घरों में जो फाइनेंशियल इश्यूज देखे जा रहे थे तो लड़कों को ज़्यादा प्रेफर किया गया कि वो अपनी एजुकेशन जो है कंटिन्यू रखें,
جبکہ لڑکیاں جو ہیں دے تھاٹ کہ ان کی جو ایجوکیشن ہے اٹس ناٹ آف دیٹ امپورٹینس اور وہ جو ہے کٹ ڈاؤن کی جا سکتی ہے. ایون اف دے ڈو دیٹ, آپ یہ دیکھ لینا کہ میڈیکل کے شعبے میں دیکھ لیں, جو گائنیکالوجسٹ جو خواتین بنتی ہیں وین دے اپیئر, جب ان کو سیٹس ملتی ہیں اس وقت کتنا نمبر ہوتا ہے, اور بعد میں آہستہ آہستہ کر کے وہ چھوڑ کے چلی جاتی ہیں, اور دیٹ از اے لاس, قومی خزانے کو بھی نقصان ہوتا ہے. خواتین کو آگے بڑھنے کے لیے آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کس ڈائریکشن میں چلنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے کہ ان کو برابر کی نمائندگی مل سکے؟ بالکل, اس کی سب سے مین جو وائٹل رول پلے کرتی ہے دیٹس دا ایجوکیشن. ٹھیک ہے, کہ کس طرح تعلیم جو ہے وہ ایک فریم ورک پرووائڈ کرتی ہے آپ کو نالج پرووائڈ کرتی ہے. کیونکہ دیکھیں سوسائٹی ہے, کلچر ہے, ہر قسم کے کلچر میں ہمیں ایشوز دیکھنے کو ملتے ہیں. ٹھیک ہے, ایسا نہیں ہے کہ ویسٹرن میں ہمیں جینڈر انیکوالٹی جیسے ایشوز نہیں مل رہے ہوتے, وہاں بھی ملتے ہیں ہمیں. The way police treat women over there, ناکوں پہ, یہاں پر تو احترام کی وجہ سے گاڑی نہیں چیک کی جاتی, وہاں پر جس طرح سے مردوں کی تلاشی ہوتی ہے ویسے ہی خواتین کی میل پولیس اہلکار کرتے ہیں. بس سرکمسٹانسز کا تھوڑا سا ڈفرینس ہے. بٹ ہم جب بات کر رہے ہوتے ہیں ہماری ایسٹرن سوسائٹی میں, تو یہاں جو ایشوز موجود ہوتے ہیں وہ ڈیفینیٹلی میں کہوں گی وہ گھر سے ہی کافی دفعہ ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں. ہمارے پاس کمی ہے انسپریشن کی. ٹھیک ہے, جیسے میں نے بات کری اسٹیریوٹائپس بہت ہی پہلے سے سیٹ ہوئے ہیں. تو جب ایک بچہ ایک فیملی میں گرل اور بوائے جب ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے, جب وہ اس کی نشو و نما ہو رہی ہوتی ہے, تو وہ سارے وہ سارے میسیجز جو ہیں وہ انڈیوس کیے جا رہے ہوتے ہیں. اور وہی جب بڑے ہو کر ڈفرینٹ رولز میں جاتے ہیں, چاہے وہ ایک میرٹل رول ہو, چاہے وہ کیریئر اورینٹڈ ہو, تو وہاں جا کے وہ پھر ریسورسز کے فارم میں ڈومیننٹ ہو رہے ہوتے ہیں. ایک اور چیز بھی ہے کہ ہم مختلف چیزوں میں ہم سہارا لیتے ہیں مذہب کا, لیکن مذہب نے خواتین کو بہت سے حقوق دیے ہیں, وراثت کے حصے سے لے کے نکاح میں جو ان کا تحریری رضامندی تک, اس کے علاوہ پھر کس طریقے سے الگ ہونا چاہیے اس کا بھی طریقہ کار. لیکن ہمارے ہاں معاشرے میں وہ حقوق اس طریقے سے نہیں دیے جاتے, وراثت میں حق چھین لیا جاتا ہے. سب آسان تو یہ وجہ کیا دکھائی دیتی ہے آپ کو کہ اسلام نے حق دیے ہیں لیکن معاشرہ ان کو حق نہیں دے رہا؟ تو یہ کہاں سے ہم نے اس کے لیے انسپریشن لیا کہ بھئی حق نہیں دینا؟ سو یہ انسپریشن جو ہے یہ ان بلٹ ہے بیسیکلی. ٹھیک ہے, آئی وڈ سے دس ان بلٹ انسپریشن جو ہے کہ یہ میں نے جیسے کہا بہت سے ہمارے پاس ایسی ریسورسز موجود ہیں. ہمارے نارملی ہمارا میڈیا کا اس میں رول آتا ہے, ہماری کلچر ویلیوز اس میں آتی ہیں, جس میں ہمیں پراپر حقوق پتہ ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ ایگزیکٹلی کس طریقے سے پروسیس کرنا ہے اس چیز کو. بٹ ڈیو ٹو دیٹ پریشر, ہم چھوٹی سی ایگزامپل دوں گی, اگر ایک مرد ایک عورت کے لیے کچھ کرنا بھی چاہتا ہے ہٹ کر, سوسائٹی سے, کلچر سے ہٹ کر, بٹ وہ نہیں کر پاتا ہے بیکاز ہی ایکسپیرینسز دیٹ پریشر آؤٹ آف اٹ. وہ ایک پریشر ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, وہ ایک ٹیبو اٹیچ ہے کہ ایک مرد جو ہے وہ یہ کام نہیں کر سکتا, یا وہ کسی کی ہیلپ بھی کرنا چاہتا ہے ایسے کیسز میں, یا کسی عورت کو بھی سپورٹ کر رہا ہے. فار ایگزامپل ہم دیکھتے ہیں کہ میاں بیوی اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ کافی ہم انہیں اس نگاہ سے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہسبینڈ جو ہے آؤٹ آف وے جا کے جو ہے وائفس کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, یا اپنی بہنوں کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, یا اپنی ماؤں کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں سرٹن بزنس میں. تو لوگ بڑی عجیب نگاہوں سے دیکھتے ہیں, اور پھر باتیں ہوتی ہے پریشر ہے. تو بہت سے لوگ ہیں جو سوسائٹی کو چینج کرنا چاہتے ہیں ود دا وربیٹم, بٹ اگین دیر آر لاٹ آف تھنگس جس پہ ابھی کام کرنے کی ضرورت ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ خواتین کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے, امپاور کرنے کے لیے تعلیم کے تھرو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کس کا کردار ہے جو یہ ایک اس کے لیے انسپریشن بھی بن کر آئے اور اس کی تعلیم پر توجہ دی جائے؟ کس کس کا کردار ہے سوسائٹی میں؟ انیشیلی ہم بات کرتے ہیں بہت سے رولز ہیں اس میں جو اپنا کردار پلے کرتے ہیں. فار ایگزامپل میں سب سے پہلے یہاں اس پلیٹ فارم سے امپورٹنس بتاؤں گی مدرس کی بیسیکلی, کہ مائیں کس طریقے سے امپورٹنٹ ہے کہ وہ گھروں سے بیٹیوں کو, ڈاٹرس کو جو ہے وہ موٹیویٹ کریں, اور ایسے ریسورسز گھر میں موجود کروائیں, یا ایسے انوائرمنٹ کو نشو و نما دیں جس کے اندر لڑکیوں کی تعلیم جو ہے وہ اس کی امپورٹنس ہو سکتی ہے. ادر دین دیٹ ہم تھوڑا سا اور براڈ کرتے ہیں اس لیول کو, تو وی ٹاک اباؤٹ دا میڈیا اسٹف, کہ میڈیا جو ہے, برانڈس جو ہیں, یا گورنمنٹ این جی اوز جو ہیں, کس طریقے سے اس پہ اس میسج کو لے کے چل سکتے ہیں. فار ایگزامپل جیسے دیر از دس برانڈ لائف بوائے شیمپو جو ایک ٹی وی سی انہوں نے ریلیز کیا, دیٹ از ایکچولی سپورٹنگ گرل چائلڈ ایجوکیشن, اور کس طریقے سے انہوں نے اپرچونٹی تھرو برانڈنگ جو ہے وہ دکھائی ہے کہ کس طریقے سے ہے لڑکیوں کو جو ہے وہ امپاور کیا جا سکتا ہے, انہیں اپرچونٹی پرووائڈ کی جا سکتی ہے. سو یا چلیں, دس از گریٹ, اور بڑی اچھی آپ نے گفتگو کی. آئی ایم شیور کہ جب بنیاد پڑتی ہے نا تب سے اس چیز پہ فوکس کیا جائے گا, اور دیٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ایکولی ٹریٹ کیا جائے, اور بلکہ جس طریقے سے بچوں کی پیدائش کو, بیٹوں کی پیدائش کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, تو اب ٹائم چینج ہو رہا ہے, بیٹیوں کی پیدائش
کو بھی اسی طریقے سے سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے, لیکن ایسا مزید ہونا چاہیے. بالکل ایسے کلینکل سائیکالوجسٹ طوبہ ظفر سیال صاحبہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود تھیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا, اور بڑی پروڈکٹیو انہوں نے گفتگو کی ہے. سب نے اس کا خلاصہ بھی ہمیں بتا دیا جناب, اور ابھی ہم وقفہ بریک لے رہے ہیں.